बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात, मैं मोहम्मद शहजाद अब्बास हूँ और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब ऑफिशियल चैनल। उसूली और 360 ज़ाविये पर ख़बरों की तफसील और तज्ज़िया जानने के लिए खुशामदीद। अभी आपको जो है वो मैंने एक ऐसी ख़बर देनी है जिसका ताल्लुक़ ईरान के साथ है और ईरानी हमायत याफ्ता अबाबील ब्रिगेड्स जो जंगजू हैं इराक़ के अंदर उनके साथ है। और ख़बर ये है कि अमेरिका के फ़ज़ाई अड्डे जो हैं उनके ऊपर रॉकेट्स और ड्रोन्स मारे गए हैं और बड़ा बुरी तरीके से जो है वो अमेरिकी अड्डों को वहाँ पे पछाड़ के रख दिया गया। ये वाक़या जो है वो आज ईरान के अंदर किस तरीके से पेश आया और अबाबील ब्रिगेड्स कौन है और अमेरिकी अड्डों के ऊपर फ़ज़ाई हमला करने का, रॉकेट्स मारने का, ड्रोन्स मारने का मकसद क्या था, इस सारे प्लान को तो आपके सामने मैं रखूँगा, लेकिन इसके साथ साथ आपको ये भी आगाह करूंगा कि किस तरीके से इस्राएली जो पॉलिसीज़ अमेरिका के साथ बन रही थी अब जो है वो किस तरीके से खित्ते की सूरत हाल जो है वो बदल रही है। और ईरानी हमायत याफ्ता जंगजू जो इराक़ के अंदर मौजूद हैं, शाम के अंदर मौजूद हैं, जो हमास के साथ उसको इल्ज़ाम तराशी की जा रही है, वो सारी सिचुएशन मिल के जो है वो किस तरीके से इसराइल और जो बाइडन की नींदें जो हैं उसको हराम कर चुकी है और उनकी बत्ती जो है वो गुम हो चुकी है। दोनों तफसीली तौर पर जो है वो चीज़ें मैं आपको बताऊंगा और ये भी बताऊंगा कि ये जो फ़िज़ाई हमला है अमेरिकी अड्डों के ऊपर रॉकेट्स और ड्रोन्स के साथ, ये इस वक्त अमेरिकी सालमियत के ऊपर कितना बड़ा जो है वो धचका लगा है और किस तरीके से जुर्रत की गई है अबाबील ब्रिगेड्स की तरफ से कि उन्होंने अमेरिकन अड्डों के ऊपर जो है वो हमला कर दिया। तफसील में बात करने से पहले आपसे गुजारिश है कि आपने अभी तक अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें, क्योंकि यही एक वाहिद और आसान तरीका है मेरे और आपके यूँ साथ के बने रहने का। और इसी तरीके से हम आप तक मुस्तनद ख़बरें बर वक्त और आपको आगाह रखते हैं कि क्या हो रहा है। सबसे पहले आपको मैं बताऊं कि अबाबील ब्रिगेड्स जो है उनका ताल्लुक जो है वो इराक़ के साथ है और इराक़ के अंदर ये एक जंगजुओं की जमात है और यूँ समझ लें कि बाकायदा तौर पर एक पूरी डिसिप्लिन, वेल डिसिप्लिन्ड आर्मी है छोटी सतह की, और इसको ईरानी हमायत और सपोर्ट भी हासिल है। अबाबील ब्रिगेड्स जो हैं वो बाकायदा तौर पर इसराइली और अमेरिकन जो फ़ौजें हैं उनके ख़िलाफ़ कोशिश कर रही है, जंग कर रही है और उसने पिछले कोई 5-7 सालों से जो है वो अच्छा खासा अमेरिकी फ़ौजियों को वहाँ पे नचा के रखा हुआ था। अच्छा, हुआ ये है कि आज से 2-3 दिन पहले एक बड़ी खुफिया रिपोर्ट जो है वो सामने आई जनरल कासिम सुलेमानी के हवाले से, जो पासदाराने इनकलाब जो ईरानी फ़ोर्स थी उसके सिपह सलार थे, उनको जो है वो एक अमेरिकी हमले के अंदर हलाक कर दिया गया था और उस हमले के अंदर इसराइल की सपोर्ट भी शामिल थी, मोसाद की सपोर्ट भी शामिल थी। ये खुफिया जो मालूमात हैं आज से 2-3 दिन पहले शाया हुई। इन खुफिया मालूमात के शाया होने के बाद जो है वो ईरान की तरफ से भी बाकायदा तौर पर अमेरिका को जो है वो कहा गया कि आप इसके ज़िम्मेदार हैं तो हमें इसका हिसाब दें। और इसराइल के साथ तो ऑलरेडी कॉन्फ्लिक्ट्स जो हैं वो ईरान के चल रहे हैं, आप लोग जानते हैं। जैसे ही ये सिनेरियो जनरेट होता है, जनरल कासिम सुलेमानी अगर आप नहीं जानते तो आपको बता दूं कि वो पासदाराने इनकलाब इस्लाम ईरान की जो फोर्सेस थी उनके सिपह सलार थे और वो बाकायदा तौर पर शायद वो पहले जनरल थे जिन्होंने, यानी इतने नाडर थे कि बाकायदा तौर पर ऐलान कर दिया कि हम जो है वो अमेरिका और इसराइल की जो चापलूसियाँ और जासूसियाँ हैं उनको अपने खित्ते के अंदर बर्दाश्त नहीं करेंगे, और बड़ी बहादुरी के साथ फिर इसीलिए उनको जो है वो प्लानिंग के थ्रू मरवा दिया गया। अच्छा, जैसे ये खबर लीक होती है कि हमारे जनरल को जो है वो अमेरिका ने और इसराइल ने इस तरीके से मिली भगत के साथ हलाक किया और उनके ऊपर हमला किया था, तो इसके बाद जो है वो हालात ख़राब होना शुरू होते हैं और जो अबाबील ब्रिगेड्स हैं उनकी नज़र में और उनके ख़यालात में जो है वो ये बात ने जन्म लेना शुरू कर दिया कि अमेरिका से हमने बदला लेना। अब आप जानते हैं कि इराक़ के अंदर जो है वो इस वक्त अमेरिकी फ़ज़ाई अड्डे जो हैं वो मौजूद हैं और वहाँ पर उन लोगों ने जो है वो किसी ना किसी जगह पे कंट्रोल हासिल कर रखा हुआ है। फिर ये
سارا سلسلہ جو ہے وہ آج شروع ہوا. سو ابابیل کے جو بریگیڈز تھے ان کی ایک فوٹیج بھی جو ہے وہ اس وقت شائع کی گئی ہے. اس فوٹیج کے اندر دیکھا جا سکتا ہے کہ وہ کس طریقے سے راکٹس کو پریپیئر کر رہے تھے اور چند ہی منٹوں کے اندر جو ہے اس کو امریکی فضائی جو اڈے تھے ان کے اوپر داغا گیا. نہ صرف راکٹس کو بلکہ اس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ ڈرونز کو بھی وہاں پر مارا گیا. اچھا اب جیسے ہی یہ حملہ ہوا اور وہاں پر جو ہے وہ اچھا ایک چیز ہے کہ اس کے اندر جو ہے وہ ابھی تک ایران کی طرف سے کوئی بیان اس کے اوپر نہیں آیا اور ظاہری طور پہ ایران کی طرف سے آئے گا بھی نہیں, لیکن چونکہ یہ سب جانتے ہیں کہ ابابیل بریگیڈز جو ہیں ان کو ایران سپورٹ کرتا ہے تو الٹرنیٹلی یہ ایران کے ساتھ ہی آ کے کنیکٹ ہوتا ہے. اب صورتحال جو ہے وہ کس طرف جاری ہے وہ آپ کو میں تھوڑا سا اس وقت سمجھا دوں. صورتحال اس وقت اس طرف جاری ہے کہ ایران جو ہے وہ کوشش کر رہا ہے کہ جتنی جلدی ہو سکے وہ پورے خطے کے اندر جو ہے وہ اپنی طاقت کو بڑھانے کے لیے مختلف علاقوں کے اندر, مختلف ایریاز کے اندر, مختلف فورسز کے تھرو امریکہ اور اسرائیل کے اوپر جو ہے وہ اپنا دبدبہ رکھنے کے لیے کام کرے. اب ایک تو اس کی پلاننگ جو ہے وہ یہ چل رہی ہے, اسی لیے جو ہے وہ اس نے اس وقت جو ہے وہ عراق کے اندر اپنی فورسز کو ایکٹیو کر رکھا ہوا ہے, اس نے شام کے اندر اپنی فورسز کو ایکٹیو کر رکھا ہوا ہے, اس نے جارڈن کے جو اگلے ایریاز ہیں جو اسرائیل کے ساتھ ملتے ہیں اس کے اندر اس نے کام کر رکھے ہیں. پھر حماس جو ہے وہ بھی ایکٹیو ہوئی ہے. آج سے 4 دن پہلے آپ جانتے ہیں کہ حماس کا اسرائیل کے ساتھ جو کانفلکٹ ہوا اس میں باقاعدہ طور پہ جو ہے وہ اسرائیل کی طرف سے پھر راکٹ میزائلز کیے گئے, حماس کی طرف سے بھی جو ہے. تو یہ ایک تو جو ہے وہ اس وقت ایران کا یہ کانسیپٹ چل رہا ہے کہ وہ خطے کے اندر جو ہے وہ مضبوطی سے اپنی گرپ کو کنٹرول کرنے کے لیے سارے معاملات رکھے. دوسرا جو اس وقت سینیریو چل رہا ہے وہ یہ چل رہا ہے کہ اسرائیل جو ہے امریکہ کا اتحاد اس کو توڑنے کے لیے کوشش کی جا رہی ہے. یعنی اگر کسی عرب خلیج ملک کے اندر امریکن کسی فورسز کے اوپر حملہ ہوتا ہے تو ظاہر طور پہ واضح طور پہ جو ہے وہ امریکن جو ہیں وہ اسرائیلی انٹیلیجنس موساد کو اس کا قصوروار ٹھہرائیں گے کہ آپ کی موجودگی میں جو ہے وہ ہمارے فوجیوں کے اوپر, ہمارے اڈوں کے اوپر اگر حملہ ہو رہا ہے تو پھر اس کا مطلب کیا ہوا کہ ہم یہاں پر غیر محفوظ ہیں, لیکن آپ کے لیے یعنی اسرائیل کے لیے ہم امریکن جو ہیں وہ فنڈنگ بھی کرتے ہیں, پیسے بھی دیتے ہیں, اسلحہ بھی دیتے ہیں, آپ کو سپورٹ بھی کرتے ہیں, جہاں کہیں کوشش ہوتی ہے سفارتی تعلقات بھی آپ کے لیے بحال کرواتے ہیں, ملٹری آپریشنز بھی آپ کے لیے کرتے ہیں, لیکن الٹرنیٹلی آپ کی طرف سے ہمیں ریٹرن کوئی نہیں مل رہا. تو یہ دوسری بڑی پلاننگ ہے کہ اسرائیل اور امریکہ کا جو اتحاد ہے اس کو بھی کمزور کیا جائے. ان دونوں معاملات کے اندر ایران کتنا کامیاب ہوتا ہے اور ان آپریشنز کو وہ کتنا جاری رکھ سکتا ہے یہ تو فیوچر میں ہی ہمیں پتہ چل سکے گا. ابھی ان تفصیلات کے ساتھ میں آپ سے اجازت چاہوں گا. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ پاکستان کا اور پاکستان کے نوجوانوں کا حامی ناصر ہو. جانے سے پہلے آپ سے گزارش ہے کہ آپ نے ابھی تک اگر ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو پلیز سبسکرائب کر لیں, بیل آئیکن کو پریس کر لیں, کیونکہ یہی ایک واحد اور آسان طریقہ ہے میرے اور آپ کے ساتھ کہیں بنے رہنے کا. آپ مجھے میرے فیس بک اور ٹویٹر اکاؤنٹ کے اوپر بھی فالو کر سکتے ہیں جن کے لنکس میرے اباؤٹ سیکشن کے اندر موجود ہیں. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.